जी, ब्रेक से आगे वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से वेलकम बैक एंड सुबह खैर। और इस वक्त जिस टॉपिक में मैं बात कर रही हूँ, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि मेरी कोशिश होती है कि मैं ज़रूर इस बात को सराहूँ कि हमारा जो जी टीवी का मॉर्निंग शो है, इसमें हमारी कोशिश होती है कि ऐसे टॉपिक लेके आएँ जिसमें आपको अवेयरनेस हो, ख़ास तौर से वो टॉपिक जिन पर हर कोई बात करने की कोशिश ना करता है, ना ही उसको इसका शायद इख्तियार होता है कि उस पर बात करें। लेकिन पाकिस्तानी माशरे जहाँ पे हम रह रहे हैं, ऐसी सोसाइटी में जहाँ पे पुलिस और आम शहरी का ताल्लुक जो है ऐसा ही है कि हर वक्त का ही आपका सामना है। कहीं से भी आप गुजर रहे हो, आपको नहीं पता होता कि आप इस वक्त जहाँ से गुजर रहे हैं वो आप खुद जो है सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं, या आपको कौन आके बताएगा कि आप गलत करें। लेकिन ऐसे में पाकिस्तानी माशरे का जब हम जिक्र करें तो यहाँ पे पुलिस और शहरियों के ताल्लुकात हमेशा ही हमने देखा है कि डिस्कशन रही है और बहस हुई है कि भाई अक्सर लोग नहीं जानते कि गिरफ्तारी के वक्त जो है कौन से मामलात हैं जिसकी बेस पे उनके कौन से राइट्स हैं, वो आवाज़ उठा सकते हैं या बात कर सकते हैं, या अपने ख़िलाफ़ जो बात हो रही है और अगर आपको ऐसी पुलिस ने जो है रास्ते में जाते हुए पकड़ लिया है तो आपको उस वक्त क्या इक़दाम करने, या फिर पुलिस ने अक्सर उनके जो तलाशी का दायरा कार होता है वो बहुत उसमें ज़ाती होती हुई नज़र आ रही होती है। बाज़ दफ़ा जो आम शहरी होता है और वो जिसे कहते हैं कि ऐसा शहरी जो शरीफ हो और उसको ये समझ नहीं आ रहा होता कि उसके साथ आखिर ये क्यों हो रहा है, तो ऐसे में उसको क्या करना है। यही तमाम बातें हम जानेंगे आज के जो हमारे मौजूद मेहमान हैं उनसे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं आमिर जमील विर्क साहब, एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के, इनसे जानते हैं। और यही पूछूंगी सबसे पहले तो भाई, पहले तो ये ताल्लुकात पुलिस और आम शहरी के किस तरह बहाल हो सकते हैं ये बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं, पहले तो सुबह खैर आपको। और ये जो मैंने बात कही है कि भाई कहीं पे भी पुलिस नज़र आती है तो एक तो ये कि लोग बचने की कोशिश करते हैं कि अगर वो सही भी हो तो उन्हें गलत साबित करने की कोशिश की जाती है। चलो यहीं पे आ जाते हैं। मैं सबसे पहले तो हमारे हकूक कैसे मालूम हो? सबसे पहले तो मैं अप्रिशिएट जी टीवी को करूंगा जिसने ये टॉपिक को उजागर किया है। वो ये ऐसा टॉपिक है, मेरा ख्याल है किसी ने नहीं, ये नॉर्मली बात नहीं हो, मगर बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखें, हमें अगर अपने कॉन्स्टिट्यूशन फंडामेंटल राइट्स को अगर देखा जाए तो आर्टिकल 9 और 10 सेफ गार्ड ऑफ लाइफ है, और जो अरेस्ट है उसके मुतालिक आर्टिकल 10 इलीगल अरेस्ट है या लीगल अरेस्ट है। तो हमें कॉन्स्टिट्यूशन को बहुत अवेयरनेस लोगों को देनी चाहिए। उसके लिए जो है वो प्रोग्राम्स करने चाहिए, सेमिनार्स रखने चाहिए, लोगों को अपने हकूक़ पता हो कि हमारे पास क्या हकूक़ है। अच्छा जी, आर्टिकल 9 जो कहता है किसी को भी आप किसी की लिबर्टी को आप कर्टेल नहीं कर सकते, नहीं आप उसको रिफ्रेन नहीं कर सकते। और आर्टिकल 10 कहता है कि आप किसी को अनड्यू अरेस्ट नहीं कर सकते, इलीगल अरेस्ट नहीं कर सकते। और अगर आप अरेस्ट करते हैं तो 10(1) में, आर्टिकल 10(1) में कॉन्स्टिट्यूशन में उस बंदे को पावर है कि वो अपना लॉयर एंगेज करे। और 10 में ये भी कहा गया है कि पुलिस उसको इन्फॉर्म करेगी कि हम आपको इस सिलसिले में अरेस्ट कर रहे हैं, आपके पास से ये कोई इलीगल कंट्राबैंड निकला है, व्हाटएवर जो भी निकला है, तो उसको इन्फॉर्म करेंगे। ऐसा नहीं करेंगे कि आप उसको अरेस्ट करने के बाद ले जाएंगे, वहाँ जाके आप फर्स्ट एड कुछ भी उसके ऊपर डाल देंगे। तो पुलिस को भी कॉन्स्टिट्यूशन की क्लासेस देनी चाहिए, पुलिस को भी कॉन्स्टिट्यूशन पता होना चाहिए। मगर यहाँ अफसोस की बात है, पुलिस को कॉन्स्टिट्यूशन का कुछ भी पता नहीं होता। उनको ये पता होता है हमें FIR काटनी है, हमें तलाशी लेनी है, 54 CRPC में अरेस्ट करके बंदे को लॉकअप कर देना है, सिर्फ इतना है जी। मगर कॉन्स्टिट्यूशन ओवरराइड करता है CRPC को भी, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन सुपरमेसी लॉ है। तो मैं आपके प्रोग्राम से ये थोड़ा आला हुकाम को कहूँगा कि पुलिस को कॉन्स्टिट्यूशंस राइट, जो फंडामेंटल राइट्स सिटीजन्स के हैं, उसकी भी उनको ट्रेनिंग देनी चाहिए, ताकि पुलिस को पता हो कि यार इसका बेसिक फंडामेंटल राइट है, हम इसकी लिबर्टी कर्टेल नहीं कर सकते, हम इसको रिफ्रेन नहीं कर सकते, इलीगल अरेस्ट नहीं कर सकते, और लॉयर करना इसकी जिम्मेदारी है। और हम इसको अरेस्ट करें तो हमें इसको इन्फॉर्म करना है कि क्यों अरेस्ट कर रहे हैं। यही बात मैं आपसे करने लगी थी। क्या पुलिस किसी भी वक्त, जैसा हम देखते हैं अमूमन हमें नज़र आता है सड़कों पर ऐसे चलते हुए बाज़ दफ़ा नज़र आता है, किसी भी वक्त और बग़ैर वारंट गिरफ्तारी तलाशियाँ ले सकती है? देखें, तलाशी तो 54 CRPC ये कहता है कि पुलिस ऑफिसर के पास पावर है कि अगर वो किसी को सस्पिशियस कंडीशन में देखें या कोई डेंजरस सिचुएशन में देखें, या ऐसा कोई एब्सकॉन्डर है जो भागा हुआ है, तो उसको 54 CRPC में विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन अगर ऐसा हो कि इलीगली, जिस तरह आपने कहा ना कि कुछ तो इस तरह के अगर मवाद नज़र आए तो पुलिस कर सकती है, लेकिन अगर इलीगली किसी शहरी के साथ करिए तो ऐसे में
وہ پولیس کے خلاف شکایت کس طرح درج کرا سکتے ہیں؟ دیکھیں اگر پولیس ایلیگل کسی کو اریسٹ کر کے ڈیٹین کرتی ہے، ایف آئی آر نہیں ہوتی، تو عموماً ہم کرتے ہی ہیں، ہم ڈسٹرکٹ جج کے پاس 491 CRPC ہیبیس کارپس فائل کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، 491 میں کوئکلی ڈسٹرکٹ جج جو ہے مجسٹریٹ اپوائنٹ کرتا ہے کہ آپ نے جا کے وہاں ریڈ کرنی ہے، جس تھانے میں جس جگہ پہ اس کو ایلیگل ڈیٹین کیا ہے وہ جا کے فوراً مجسٹریٹ ریڈ کرتے ہیں سیم ڈے۔ یہ نہیں کہ اس میں کوئی ٹائم ملتا ہے پولیس کو، سیم ڈے ہم فائل کرتے ہیں، سیم ڈے کوئک ایکشن ہوتا ہے، مجسٹریٹ ریڈ کرتے ہیں تھانے میں جا کے۔ اگر وہ ایلیگل وداؤٹ ایف آئی آر بیٹھا ہوا ہے یا اس سے ایلیگل گریٹیفیکیشن مانگی گئی ہے تو پھر وہ کیا کرتے ہیں، وہ اس بندے کو فی الفور ریلیز کر دیتے ہیں۔ اس پولیس آفیسر کو جس نے یہ کام کیا ہوتا ہے اس کی انٹری کر کے روزنامچے میں صبح اس کو کہتے ہیں آپ ڈسٹرکٹ جج کے پاس پیش ہوں گے۔ تو یہ بھی ہے۔ دوسرا ہمارے آپ اس اگر ایلیگل اریسٹ ہوا ہے، ایف آئی آر نہیں ہے، ایلیگل ڈیٹینشن میں ہے، تو اس کے لیے آپ آنریبل ہائی کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ جو ڈی آئی جیز کے پاس، آئی جیز کے پاس بھی کمپلین کر سکتے ہیں، وہ بھی کوئی ایکشن کر دیتے ہیں، کسی اور تھانے سے ریڈ کروا کے ریکوری کروا دیتے ہیں بندے کو اور ریلیز کروا دیتے ہیں۔ صحیح۔ عامر صاحب، جہاں ہم پولیس کی بات کر رہے ہیں وہاں پہ ہم جو عام شہری سٹیزن ہیں ان کی بھی بات ضرور کروں گی۔ ہم سب اس پریکٹس میں، ہم کہیں پہ کچھ ہوتا ہے تو وہاں پہ ظاہری بات ہے ناکہ بندی کر دی جاتی ہے، چیک پوسٹ لگ جاتی ہے، چیکنگ ہو رہی ہوتی ہے۔ اس میں جو میں نے عام لوگوں کا رویہ دیکھا وہ کہتے ہیں کہ ہم چیکنگ نہیں کرائیں گے، ہم آپ کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے۔ آپ ذرا شہریوں کو یہ بتائیں کہ ان کے لیے کتنا ضروری ہے کہ پولیس کے ساتھ اس وقت تعاون کریں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ شہریوں کی جو چیکنگ ہے اس کے لیے بھی ایک ان کے پاس کوئی انفارمیشن ہوتی ہے، کریڈیبل انفارمیشن ہوتی ہے کہ آج اس روٹ سے یا اس روٹ سے کچھ ایلیگل ہونے والا ہے یا کچھ ایلیگل کنٹرابینڈ آئٹم جانے والا ہے یا کچھ ہے، تو وہ چیکنگ کرتے ہیں۔ تو شہریوں کو بھی تعاون کرنا چاہیے، اور پولیس کو جو چیکنگ کرتے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا ایٹیٹیوڈ، اپنا رویہ عوام کے ساتھ ایک اچھا رکھیں۔ اسی وجہ سے تو یہ CPLC کمیونٹی پولیسنگ کیوں کہتے ہیں کہ اس کو زیادہ سے زیادہ فروغ دینا چاہیے۔ ہماری ہر سوسائٹی میں ایک کمیونٹی پولیسنگ عوام کے ساتھ مل کے تو کرائم کو کرٹیل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کہیں کہ عوام کو آپ ساتھ لیے بغیر عوام پر آپ تشدد اور جبر سے یہ کریں گے تو یہ ناممکن ہے۔ ہماری گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ اس سلسلے میں سیمینارز، لوگوں کو اویئرنیس دیں، شہریوں کو اویئرنیس دیں۔ پولیس کو بھی اویئرنیس کی ضرورت ہے، شہریوں کو تو اویئرنیس کی ضرورت ہے، مگر پولیس کو بہت زیادہ اویئرنیس کی ضرورت ہے کہ وہ عوام کے ساتھ منگل ہو کے رہیں، سوسائٹی میں جتنے لوگ ہیں ان کے ساتھ۔ اسی وجہ کمیونٹی پولیسنگ کو فروغ دینا چاہیے۔ ہر علاقے میں ایک کمیونٹی پولیسنگ ہونا چاہیے جو عوام کے ساتھ بیٹھ کے اس علاقے میں جو کرائم ریٹس ہیں اس کو کیسے کم کیا جائے، تو یہ ہونا چاہیے۔ جی جمیل صاحب، آپ نے جہاں اس کی ذکر کیا، پولیس کا ذکر کیا، عوام کا ذکر کیا، ہمارا جو عدالتی نظام ہے شہریوں کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے اس میں کیا اصلاحات ہونا ضروری ہیں؟ دیکھیں ہمارا کانسٹیٹیوشن، ہمارا جو کورٹس رن کرتی ہیں وہ اکارڈنگ ٹو فنڈامنٹل رائٹ کانسٹیٹیوشن 1973 کے مطابق، تو کانسٹیٹیوشن میں ہر شہری کے رائٹس دیے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، لبرٹی ہے، فریڈم آف سپیچ ہے، فریڈم آف موومنٹ ہے، تو اس کو تو کوئی کرٹیل نہیں کر سکتا۔ اگر اس کو کوئی روکتا ہے تو آپ ہائی کورٹ میں جا کے، کیونکہ ہائی کورٹ جو ہے وہ کسٹوڈین ہے کانسٹیٹیوشن کا، تو یہ رائٹس دیکھیں، یہ رائٹس پتہ ہی نہیں ہے نا لوگوں کو، ان کے پاس رائٹس ہیں کیا یہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے۔ تو کانسٹیٹیوشن کو ہمیں جو ہے وہ نیچے کلاسز سے ہی بچوں کو کمپلسری بک رکھنا چاہیے کہ کانسٹیٹیوشن کے کچھ آرٹیکل بچوں کو پتہ ہو اور اپنے لیے وہ استعمال کر سکیں۔ بہت شکریہ جمیل صاحب، ہمارے پروگرام میں آپ تشریف لے کے آئے، اور اپنے ناظرین کو میں یہی کہوں گی جس طرح ابھی جمیل صاحب نے کہا کہ جو ایک عام شہری ہے اس کو جو ہے اپنے حقوق معلوم ہونے چاہیے کہ اگر پولیس جو ہے ان کو لیگلی یا انلیگلی گرفتار کرتی ہے تو کس طرح سے ان کو جو ہے آگے اقدام اٹھانا ہے، جس میں آرٹیکل 9 اور 10 کا ذکر کیا ہے، ضرور پڑھیں۔ اور یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد واپس آتے رہیے گا ہمارے ساتھ۔